बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, तरीके इंसाफ एक ऐसी हकीकत बन चुकी है कि पाकिस्तान के चारों सूबों में और पूरी दुनिया में तरीके इंसाफ की मकबूलियत और तरीके इंसाफ के साथ होने वाले में जुल्म और सितम की निशानदेही की जा रही है। जितना 2.25 साल से बानी पीटीआई इमरान खान और तरीके इंसाफ को दबाने की कोशिश की जा रही है, उससे कई गुना उसकी मकबूलियत में इजाफा हो रहा है। मुस्लिम लीग नून जो अवामी हमायत खो चुकी है, सियासी महाज पे नाकामियों के बाद ऐसी बुखला गई है कि अब पहली दफा कोई जमहूरी हुकूमत कहती है कि सबसे मकबूल जमात में पाबंदी लगानी है, जबकि हुकूमती इत्तेहाद मुस्लिम लीग नून के इत्तेहादियों ने भी पाबंदी लगाने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा हम ये मुस्लिम लीग नून का सोलो फैसला है, हम इसे नहीं मानते। लगता है पीटीआई पर पाबंदी लगाने की बजाय मुस्लिम लीग नून सिर्फ अपनी हुकूमत से जाएगी, बल्कि लूटा हुआ अरबों रुपया जो उन्होंने अपने केस माफ कराए थे अब उन्हें वापस करने का आ गया। और ये शायद अगर उन्होंने अपना रवैया ना बदला, सियासी सोच ना रखी, डिक्टेटरों वाली सोच रखी, तो मुस्लिम लीग नून का ये शायद कामयाबी की उम्मीद वाला एक इलेक्शन हो, वरना शायद वो सियासी सिस्टम में भी महज काफ लीग की तरह बन के रह जाए, 2-3 सीटों की जमात। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि जमहूरियत की आड़ में जो इन्होंने तरीके इंसाफ पर वार करना चाहा था मुस्लिम लीग नून ने, सियासी खरीफों ने भी जुल्म उठाने वाले और जमहूरियत के सरबुलंदी के लिए कोशिश करने वालों की ये आखिरी लड़ाई है। यानी कि ज़िया-उल हक की बाकियात और जमहूरियत की जदोजहद करने वालों का यही आखिरी मार्का है। पहले इनका मुकाबला पीपल्स पार्टी और नून लीग का होता था, जो मुकमुका कर लेते थे। अब पीपल्स पार्टी जो जुल्फ़िकार अली भट्टो की पार्टी है, जो बेनज़ीर किया उसने की ने तो कह दिया हम पाबंदी लगाने के हक में नहीं। किसी भी सूरत में किसी सियासी जमात को ख़त्म करने का ये तरीका ना आइनी है, ना कानूनी है, ना अखलाकी है, ना अवामी है। ये आमराना सोच है और ज़िया-उल हक के साथ ये सोच दफन हो चुकी है। और लगता है मुस्लिम लीग सियासी मैदान में अब ये आखिरी दफ़ा इसके बाद इनका काफ लीग की तरह सियासत से किनारा कशी और किन्ने किन्ने जाना है लंदन का नारा लगाएगी पूरा ख़ानदान ही। इस लड़ाई का नतीजा जो मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी के पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लड़ाई, इस लड़ाई का नतीजा जो भी निकले, लेकिन मुस्लिम लीग नून जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कभी जनेजो बन जाती है, कभी फंक्शन बन जाती है, कभी मुस्लिम लीग नून अपनी सियासी ताबूत में आखिरी कील ठोक दिया है। अब इनसे ये फैसला वापस भी ले तो इनकी आमराना सोच पर लोगों ने मानने से इनकार कर दिया और कभी इम्कान है कि इसे सुप्रीम कोर्ट भी 100% रिजेक्ट करेगी। गो के अदालतों में भी हुकूमत जस्टिस फ़ाइद ईसा अपनी अक्सरियत खोकर अजीब सी चालें चल रहे हैं जो नाकाम होती हुई बादियुल नज़र में नज़र आती हैं। इस शिकस्त फाश को देख के नून लीग को हुकूमत छोड़कर फौरी तौर पर पतली गली से मुल्क से भाग जाना चाहिए, नहीं तो अवाम इन्हें सियासत में इलेक्शन हिस्से के काबिल नहीं छोड़ेगी। शादिया मरी ने वाज़िया तौर पर कहा इनकी जमात इसको मामले में ना एतमाद में लिया गया है। बानी पीटीआई की पाबंदी का मामला पीपल्स पार्टी की मशावरती इजलास में डिस्कस होगा। इसके बाद पीपल्स पार्टी इस पर अपना बाज़ाब्ता मौक़िफ़ देगी। अब कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी को भी ब्लैकमेल किया जाएगा, लेकिन यकीनन बिलावल भुट्टो जो जुल्फ़िकार अली भट्टो के नवासे हैं, वो शायद, तो बेनज़ीर के बेटे हैं, वो शायद ये बात कभी भी ना माने। आसफ अली जरदारी की कुछ मजबूरी हो सकती है, लेकिन पीपल्स पार्टी के जो जमहूरी लोग हैं, ना आर्टिकल 6 हो, ना ही किसी सियासी जमात जो मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात हो, कौमी असम्बली में अक्सरियत हो, पंजाब में उसकी हुकूमत छीनी गई हो फरार से, केपी में उसकी हो, वो पवान सोच भी सकता है। पीटीआई पर पाबंदी लगाने के लिए 9 मई के वाक़यात को जवाज़ बज़ाहिर बनाया जा रहा है। दूसरी तरफ अदालती महाज पर तेजी से पेशरफ्त हो रही है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ को सियासी जमात कहने और रहने पर 13 रुकनी बेंच के बाद तरीके इंसाफ को वाज़िया कामयाबी मिली है कि वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है, जिस पर चीफ जस्टिस फ़ाइद ईसा ने एकदम अक्सरियत बनाने के लिए फ़ाइद ईसा ने एकदम सुप्रीम कोर्ट में 4 इडहाक जज
लगाने کی تجویز دی ہے، اور ماضی میں ہمیشہ اٹھاق جج اور بینچ پر اعتراضات در اعتراضات فائز عیسیٰ سب کرتے رہے۔ 19 جولائی کو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بھی طلب کر لیا ہے۔ بظاہر محسوس رشتوں کے فیصلے کے بعد چیف جسٹس فائز عیسیٰ سپریم کورٹ میں اپنی موجودہ ججز میں حمایت کھو چکے ہیں، کیونکہ لوگوں کا کہنا ہے اور پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ہم سے بلے کا نشان، اور بینچ نے کہا نہ چھینا جاتا، جو 13 رکنی بینچ نے سینا ہے تو آج ملک میں عدم استحکام نہ ہوتا۔ اس لیے کیس کا بوجھ جو جواز کیسز کا جواز پیش کر کے 4 اڈہاک جج لگانے کی تجویز دی گئی ہے، جبکہ ہائی کورٹ میں سینئر موسٹ جج بیٹھے ہیں۔ لگتا ہے عدلیہ نے جو ڈٹ گئے تھے انہیں بھی تقسیم کرنے کے لیے کوئی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ججوں سے ہی، عدلیہ سے ہی آخری امید ہے عوام کو۔ باقی ادارے، پولیس ہو، ایف آئی ہو یا نیب ہو، اپنی کریڈیبلٹی زیرو کر چکے ہیں۔ ظلم کی داستانیں بنا جوڈیشل کمیشن کے فارمیشن کو دیکھا جائے، بنانے کا جو طریقہ دیکھا جائے تو شاید چیف جسٹس فائز عیسیٰ اڈہاک جج کی تعیناتی میں کام ہو جائے۔ اٹارنی جنرل ان کا اور وزیر قانون نے تو وکلا ان سے بڑے ناراض ہیں کہ انہوں نے اچھا رول ادا نہیں کیا، آئینی رول ادا نہیں کیا۔ ان 4 ججوں سے سندھ سے تعلق رکھنے والے جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم نے اڈہاک جج لگنے سے معذرت کر لی ہے، انکار کر دیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس فائز عیسیٰ جب چیف جسٹس ہیں تو وہ ہمیشہ جب چیف جسٹس نہیں تھے اور سپریم کورٹ کے جج تھے تو وہ ہمیشہ جونیئر ججوں کی تعیناتی، جونیئر موسٹ ججوں کی تعیناتی اور اڈہاک ججز کی تکرار کے خلاف خطوط لکھ چکی ہیں، اور ریکارڈ پر حصہ خود کہتے تھے اڈہاک جج نہیں لگنا چاہیے، جونیئر ججوں کو بینچ نہیں کرنا چاہیے، اور اب خود ہی ہر اپنی ہی بات کی نفی کر رہے ہیں جو ان کے لکھے ہوئے اڈہاک جج کے خلاف اور جونیئر ججوں کے بینچ پر خطوط موجود ہیں۔ وہ کام کر رہے ہیں جس سے وہ پہلے نامناسب سمجھے تھے۔ فائز عیسیٰ ہر وہ کام کر رہے ہیں جسے پہلے نامناسب و ماورائے آئین سمجھتے تھے، نامناسب رویے کا اظہار کر چکے تھے۔ جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں ہیل نے اڈہاک جج لگنے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کا نام بھی اڈہاک ججوں میں اچانک یہ فہرست نکالی گئی ہے، کیونکہ اکثریت کھو چکے ہیں، فہرست میں ہیں۔ حالانکہ جسٹس باقر نجفی وزیر اعلیٰ سندھ رہ چکے ہیں، جو وزیر اعلیٰ الیکشن میں سندھ رہ چکے ہوں نگران حکومت میں، تو کیا انہیں سپریم کورٹ میں اڈہاک جج لگنا چاہیے؟ اس کا سوال ہم وکلا برادری اور جج صاحبان پر چھوڑتے ہیں۔ ایک نگران وزیر اعلیٰ رہنے والا شخص کس طرح دوبارہ انصاف کرنے والے منصب پر فائز ہو سکتا ہے، اس پر آئینی ماہرین نے سوال اٹھا دیا ہے۔ پی ٹی آئی پر پابندی کا معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا، جسے صرف الیکشن حکومت سپریم کورٹ میں ریفرنس بھیج سکتی ہے، پابندی لگانے کا کہنا ہی غلط ہے۔ معاملہ سپریم کورٹ میں جانے سے پہلے ہی پیش بندی کی جا رہی ہے، اتنی مرضی کا فیصلہ لیا جا سکے، جبکہ پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی کے حافظ صاحب امیر، جمعیت علماء اسلام، نیشنل عوامی پارٹی اور دیگر سیاسی جماعتیں اور حکومت کی اتحادی جماعتوں نے پی ٹی آئی پر پابندی لگانے اور آرٹیکل 6 لگانے کی مخالفت کرتی ہے۔ نہ جانے نواز شریف اپنی سیاست ختم کرتے کرتے خود تو سیاست سے آؤٹ ہوئے، نہ وزیر اعظم بن سکے نہ وزیر اعلیٰ، سزا یافتہ بھی ہوئے، پوری نون لیگ کو ڈبونا چاہتے ہیں، جبکہ نون لیگ کے بے شمار سینئر رہنماؤں نے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانا اور آرٹیکل 6 کو آمرانہ سوچ قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا ایسا کیا شاہد حقان عباسی بھی اس کی مخالفت۔ انہوں نے کہا کہ اگر مسلم لیگ نون نے ایک حقیقی جماعت، مقبول جماعت پر پابندی لگائی تو ہم مسلم لیگ کو چھوڑنے کا انتظار کر سکتے ہیں، لیکن حکومت جو بھی ریفرنس بھیجے گی بالآخر اسے سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس جانا ہے۔ اسی لیے اڈہاک جج لگائے گئے ہیں۔ اب دیکھنے ہیں کہ وکلا اس غیر آئینی اور جمہوری رویے پر کیا رویہ اپناتے ہیں، جبکہ وزیر قانون پر وکلا برادری نے مایوسی اور تکلیف کا اظہار کیا۔ لگتا ہے اب مسلم لیگ نون کا یہ عمل جمہوریت کو کمزور اور اس کا کہیں بستر ہی گول نہ کر دے، کیونکہ تحریک انصاف ایسی حقیقت بن چکی ہے
جسے ختم تو دور کی بات -1 انچ کرنا بھی ناممکن ہو چکا ہے، کیونکہ بانی عمران خان ہر محاذ پر کامیابی ہی کامیابی سمیٹتے جا رہے ہیں۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔